बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। जो इन्फॉर्मेशन आज मैं आपको दूंगा उससे आपको अंदाज़ा होगा कि कितना जहर भरा हुआ है नून लीगी क़यादत के जहनों में इमरान ख़ान के हवाले से। जो इमरान ने उनको एक्सपोज़ किया है, उनकी करप्शन को एक्सपोज़ किया है, लोगों को बताया है और लोगों ने अब अपना जो तब्दील की राय और इमरान ख़ान के पीछे आए उससे किस तरह ये सोचते हैं इमरान के बारे में कि क्या करेंगे उसको। राना सनाउल्लाह ने एक बयान दिया, मैं आपको बताऊंगा उसका कि क्या इमरान ख़ान के बारे में कि हम गिरफ़्तार करके इमरान ख़ान के साथ क्या करेंगे, उसे कहाँ रखेंगे। उसके अलावा आज मुल्तान में जो कुछ हुआ उसने पीटीआई के अंदर एक नई तहरीक पैदा कर दी है। वर्कर्स जिस तरीके से बाहर निकले हैं, ख़ुद से बाहर निकले हैं, तो उससे वो लोग जो ये समझते थे कि पाकिस्तान में जो कुछ मर्ज़ी कर लें, महंगाई जितनी मर्ज़ी कर लें, कितनी मर्ज़ी पकड़ दकड़ कर लें, लोगों के साथ मारपीट कर लें, लोग सड़कों पर नहीं आएंगे, वो सारे का सारा मामला आज उलट हो गया। वहाँ पर आमिर डोगर जब गए इलेक्शन कमीशन अपने कागजात नामजदगी दाखिल करवाने, तो नून लीग के लोग भी आए हुए थे। वहाँ पर एक बड़े प्लान तरीके से एक हंगामा क्रिएट किया गया और उसका फिर मुद्दा डाल के, उसका मलबा डाल के जो चीफ़ व्हिप थे, साबिक चीफ़ व्हिप आमिर डोगर, उनको जब गिरफ़्तार किया और फिर कुछ और लोग थे, जावेद कुरैशी और कुछ और वर्कर्स को गिरफ़्तार किया, तो जिस तरीके से मुल्तान में पीटीआई के वर्कर्स सड़कों पर निकले और उन्होंने ख़ुद से एहतजाज किया इतनी बड़ी तादाद में, उससे वो जो अंदाज़े लगाए जा रहे थे कि ये जनाब जो कुछ मर्ज़ी आप कर लें, कुछ नहीं हो सकता, वो सब गलत साबित हुए हैं। इससे पहले हमने देखा था कि जब फवाद चौधरी को पेश किया गया था यहाँ पर इस्लामाबाद की अदालत में, तो हज़ारों की तादाद में लोग आए थे। उनके हलके से जेलम से भी लोग आए थे और इस्लामाबाद के लोग भी उसमें शरीक हुए थे। शेख रशीद साहब को भी जब पिछली पेशी में उनको लाया गया, लोगों को पता था, तो एक बहुत बड़ी तादाद थी लोगों की। लेकिन आज क्योंकि जब अडयाला जेल से शेख साहब को निकाला गया, मैं पूरी वैसे तफसील आपको बताता हूँ कि उनके साथ भी क्या हुआ। ये भी मेरे वीलॉग में इंफॉर्मेशन है कि अभी इस वक्त जब आप ये वीलॉग सुन रहे हैं तो शेख रशीद साहब को मरी के एक थाने में रखा गया। ठंड है शदीद किस्म की और 74 साला शेख रशीद को अगर आप किसी लिहाफ के बग़ैर किसी कमरे में फ़र्श पे बिठा दें इस बर्फ़ में, तो आपको अंदाज़ा होगा कि इससे बड़ा टार्चर कोई नहीं है। लेकिन शेख रशीद ने आज ये कहा कि मुझे ये कहा जा रहा है कि मैं इमरान ख़ान का साथ छोड़ दूँ, मैं इन्हें बता सकता हूँ कि मुझे मौत आ सकती है लेकिन ख़ान का साथ नहीं छोड़ूंगा। और पुराना ऐसा लग रहा है कि पुराना शेख रशीद जो आज से 20 साल पहले होता था ललकारने वाला, वो कहीं से दोबारा ज़िंदा हो गया और उसका जो अज़्म है बिल्कुल एक चट्टान की मानद वो खड़ा है। तो तीसरी जो इम्पॉर्टेंट जो मैं आज ख़बर आपके साथ कर रहा हूँ कि मरीम नवाज़ को जो नवाज़ शरीफ साहब ने बनाया चीफ़ ऑर्गेनाइज़र, पहले तो शुरू में सिर्फ शाहिद खाकान अब्बासी की तरफ से गुफ्तगू हुई थी, फिर वो उसी पुरानी तनख्वाह पर वो नौकरी के लिए चले गए। उन्होंने कहा जी बहुत जी 35 साल गुजार दिए, यही मेरा घर है, यही मेरा अड़ोना है, यही मेरा बिछोना है और मैं तो मुस्लिम लीग को नहीं छोड़ूंगा। और फिर शहबाज शरीफ से मिलने के बाद उन्होंने वो जो कहा जिस कमेटी में मैं हूँ बस ठीक है, मैं उसी कमेटी में रहूँगा। लेकिन जो आज गुफ्तगू की है महताब अब्बासी साहब ने, साबिक गवर्नर हैं ये KPK के, और मुस्लिम लीग नून के अंदर चंद वो लोग जो बहुत वज़ादार हैं, जो इंतहाई शराफत की ज़बान इस्तेमाल करते हैं, अपने मुखालिफिन को गंदी ज़बान उनके लिए इस्तेमाल नहीं करते, उन्होंने आज जो मरीम नवाज़ के बारे में उनका नाम लिए बगैर कहा है कि अगर कोई लीडर यहाँ पर आ रही है और किसी शादी हाल में कोई अपना जलसा करना चाहती है तो हमें नहीं पता, क्योंकि हम उसमें नहीं जाएंगे, हम मुस्लिम लीग नून को अपने हाथों से दफन नहीं कर सकते। फिर गवर्नेंस जो है शहबाज शरीफ साहब की, उस पर भी कहा है कि आज मुल्क के आप हालात देखें और जिस तरीके से इन्होंने वज़ीरों की एक फ़ौज रख ली और वो भी ऐसे लोग जो कम्पिटेंट नहीं हैं, जिसमें हर तरह का बंदा शामिल है लेकिन उनमें जहानत और काबिलियत नहीं है, तो इस तरह भला मुल्क चलते हैं। तो उन्होंने जो गवर्नमेंट जो गवर्नेंस है उस पर भी शदीद एतराज़ात की हैं और फिर जो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र बनाया गया मरीम नवाज़ को, उस पर भी उन्होंने सवाल उठाए। और इसकी बुनियादी वजह क्योंकि नून लीग के वर्कर्स के अंदर बड़ी फ्रस्ट्रेशन है। नून लीग वो जमात है जो 1 साल पहले तक पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में जीतती आ रही थी, लेकिन जो इन्होंने साजिश की, नवाज़ शरीफ साहब ने इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर अपने बयानिए को रिवर्स किया, जरदारी के साथ हाथ मिलाया,
یعنی نواز شریف، شہباز شریف، زرداری، مولانا فضل الرحمان ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے تھے. مولانا فضل الرحمان کا جو نام ہے جس پر انہیں بہت غصہ آتا ہے وہ نون لیگ کے جناب خواجہ آصف صاحب نے رکھا تھا، وہ کسی اور نے نہیں رکھا. اور اسی طرح آصف زرداری کے بارے میں کہ یہ مسٹر 10% ہے، یہ نواز شریف صاحب نے رکھوایا تھا حسین حقانی صاحب کے ہاتھوں. تو جو پیپلز پارٹی کا ورکر ہے وہ اپنی جگہ پہ خفا، اور جو نون لیگ کا ورکر تھا جو بھٹو دشمنی میں نواز شریف کے ساتھ تھا، کیونکہ نواز شریف صاحب ضیاء الحق کو اپنا روحانی باپ مانتے تھے، لیکن اب اس کے بعد جو انہوں نے جرنیلوں کو گالیاں نکالی، یہ جو سارا ملغوبہ بنا، اس نے حکومت تو دے دی پی ڈی ایم کو، وہ جنرل باجوہ کے ساتھ ساز باز کر کے آ گئے، لیکن لوگوں میں عوامی طور پر جو پالیٹکس تھی وہ ختم ہو گئی. نواز شریف کی پوری طرح ایکسپوز ہو گئے، شہباز شریف بھی. اور اب جس طرح مریم نواز کو چیف آرگنائزر بنا کے انہوں نے بھیجا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو اپنی پارٹی میں کسی پر اعتماد ہی نہیں ہے، اور وہ صرف اس کو ایک خاندانی کلٹ جو ہے وہ بنا کے رکھنا چاہتے ہیں. تو مہتاب عباسی صاحب نے اس ساری چیز کو محسوس کرتے ہوئے انہوں نے آج جو آواز بلند کی ہے وہ بہت سارے جو نون لیگی قائدین ہیں ان کی آواز ہے، اور لگ یہ رہا ہے کہ بہت سارے لوگ آنے والے دنوں میں جو نواز شریف صاحب کا انداز سیاست ہے اس پر اسی طرح کا اعتراض کریں گے. اور ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ نون لیگی کے جو قائدین ہیں، مریم نواز ہیں، مریم اورنگزیب ہیں، یہ عمران خان کو بزدل کہتی ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ جی آپ زمان پارک میں چھپے ہوئے ہیں. حالانکہ ان کو گولی لگی، وہ زخمی ہوئے، اور سب کو پتہ ہے کہ ان کی ریکوری 1-2 ہفتے میں ہو جائے گی، اور وہ کہتے ہیں کہ جیسے ہی ریکوری ہوگی میں باہر نکلوں گا اور آؤں گا. لیکن اس کے مقابلے میں نواز شریف تو ایک بگوڑا ہے، سپریم کورٹ کا سزا یافتہ ہے، اور وہ یہاں سے علاج کرانے کے بہانے گیا ایک جھوٹے ایفیڈیوٹ کی بنیاد پر، اور وہاں سے واپس نہیں آیا. تو وہ خود واپس نہیں آ رہا، لیکن اس کی جو سپوتری ہے، ان کے جو قائدین ہیں، وہ عمران خان کو بزدل کہہ رہے ہیں. اب یہ ایک بڑا کھلا تضاد ہے، اور لوگ جو ہیں اس کو سمجھتے ہیں کہ اب یہ فراڈ نہیں چلے گا، اب یہ اس طرح کی 2 نمبر کی سیاست جو ہے وہ نہیں چلے گی. تو یہ ایک بڑا ایک ایسی جو ایک سچویشن ہوئی ہے جو میں چاہ رہا تھا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. اب آخر میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ان کے ذہنوں میں زہر کتنا ہے. رانا ثناء اللہ کیا کہتے ہیں؟ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں جی کہ میں عمران خان کو پکڑوں گا اور اسی سیل میں رکھوں گا جس سیل میں بند تھا. او بھائی آپ کون ہیں پکڑ کے کسی کو کسی جیل میں بھیجنے والے؟ آپ FIA کو کنٹرول کرتے. آپ کو کوئی عمران خان نے پکڑا تھا؟ آپ کو تو پکڑا تھا اینٹی نارکوٹک جو فورس ہے اس نے. ANF کے جو سربراہ تھے وہ آپ کے ساتھ، وہ وزیر داخلہ کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے کہا کہ اتنی آپ سے منشیات نکلی ہیں، وہ ابھی بھی آپ کے انڈر ہے. اگر آپ نے پکڑنا ہے، کسی کو جیل میں ڈالنا ہے، تو آپ ANF والوں کو ڈالیں، وہاں پر آپ کے پر جلتے ہیں. آپ کو پتہ ہے ANF کیا ہے؟ ANF تو وہ جیسے انہوں نے کہا تھا نا کہ وہ ڈنڈا دینے والے لوگ ہیں. تو یہ بھائی آپ عمران خان کو کیا ڈرا رہے ہیں؟ لوگ اس کے ساتھ ہیں، وہ تو آئے گا. لیکن رانا صاحب بات وہ کریں جو کوئی تھوڑا میرٹ پہ ہو. آپ کو یہ باتیں زیب نہیں دیتی، اس لیے کہ آپ کو عمران خان نے نہیں پکڑا، اور آپ اگر اندر گئے تو جو آپ گالی گلوچ ان لوگوں کو کر رہے تھے اپنے لیڈر کے ساتھ مل کے، جن کے ساتھ پھر ساز باز کر کے آپ حکومت میں واپس آئیں، انہی کو پکڑیں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ ان کے عزائم عمران خان کے لیے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.